आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, सिलसिला इसमें आज़म की तरफ से मैं हूँ आपकी होस्ट सईदा रिदा हुसैन। नाज़रीन इकराम, मोहब्बत एक ऐसी चीज़ है जिसके बगैर इस मुआशरे में ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है। लोग पेट की भूख तो बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन मोहब्बत की भूख नाकाबिले बर्दाश्त है। इसलिए आज की वीडियो में उन तमाम बहनों के लिए जो कि बदजुबान बदमिजाज शोहर की वजह से डिस्टर्ब जिंदगी का शिकार है, शोहर की बदजुबान को कंट्रोल करने के लिए आज हमने सिलसिला के खलीफा को मदऊ किया है, जो कि हमें बदजुबान शोहर के लिए वजीफा बताएंगे। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि तुम में से सबसे बेहतर वो है जिसका अखलाक सबसे अच्छा है। लेकिन हमारे घरों में ऐसी हदीसें और अखलाकियात बराए नाम देखने को मिलते हैं, और ऐसा अक्सर ही मियाँ बीवी के दरमियान होता है, जिसके बाद बीवियां बदमजाज शौहर और ससुराल वालों की वजह से घर छोड़ने पर मजबूर हो जाती हैं, यानी कि जिंदगी अजाब का शिकार हो जाती है। इन आम हालात को मद्देनजर रखते हुए हम सबसे पहले आपको बदजुबान शौहर के लिए वजीफा बताते हैं, और फिर इस वजीफा की तरतीब व तफसील और तरीका आपको वजाहत के साथ बयान किया जाएगा। इसलिए तमाम तर सुनने वाली बहनों से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन इकराम, बदजुबान शौहर के लिए वजीफा कुछ यूं है: या हुब्बे आलम, हाजर करबुत, काफ ककरा का, या वदूदो, या वदूदो, या वदूदो। ये वजीफा दर हकीकत उन बहनों के लिए है जो कि बेशुमार वज़ाइफ को करने के बाद भी शौहर से इज्जत हासिल करने से महरूम रह जाती हैं। नाज़रीन मोहतरम, इस वजीफा की बरकत से शौहर की सोच फिक्र, वहमो गुमान, ख्यालात और नजरियात आपके लिए जरूर बदलेंगी, और इंशाल्लाह आप दोनों के दरमियान मुदाखलत और नातफाकी पैदा करने वाला हर रिश्ता भी आप दोनों से दूर हो जाएगा। ये एक सख्त रूहानी अमल है, लेकिन इस अमल में कामयाबी की बुनियाद जरूर साबित होगी। इसलिए आपने बदजुबान शौहर के लिए वजीफा 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका से ही शुरू करना है। नंबर 2, बदमजाज शौहर के लिए वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है, ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल न होने पाए। नंबर 3, अगर आपके शौहर आपको मारते हों, ज़दोकोब करते हों, या ससुराल वालों के कहने पर हर वक्त झगड़ा करते हों, तब आपने 2 अदद नक्श हुब्बे सुलेमानी लाजमी तहरीर करने हैं। ये नक्श मुबारक शौहर की सोच को आपके लिए जरूर तब्दील करेगा। इन नकूश की मजीद मालूमात हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में फराहम करेंगे। नंबर 4, बदमजाज शौहर के लिए वजीफा एक मौकलाती नूरी अमल है, इसलिए आपने ये वजीफा साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर ही करना है। नाज़रीन मोहतरम, ये वो बुनियादी महारकात हैं जिनको अक्सर ही बहनें जल्दबाजी में इग्नोर कर देती हैं। याद रखें, ये बुनियादी महारकात किसी भी वजीफा में कामयाबी के लिए बेहद जरूरी समझे जाते हैं। खैर, आपने ऊपर बयान करता तरतीब पर अमल करते हुए किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। वक्त और जगह का इंतखाब आपने ऐसा रखना है जिसमें कोई भी फर्द आपको दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर डिस्टर्ब न कर सके। जब आप हालत सुकून में आ जाएं, तब आपने नवाफल अदा करके जाए नमाज पर आलती पालती की हालत में बैठ जाना है और शौहर को तसव्वुर करते हुए आंखें बंद कर लेनी है। नाज़रीन मोहतरम, इस मकाम पर आपने चंद एक सेकंड वक्फा लाजमी करना है, ताकि आपका वजूद और दिल की धड़कन हालत सुकून में आ सके। जब आप मुकम्मल तौर पर रिलैक्स हो जाएं, तब आपने शौहर को तसव्वुर करते हुए हुब की पढ़ाई शुरू करनी है। इस अमल में आपने हुब की पढ़ाई कम अज कम 313 बार करनी है, और ये रूहानी अमल आपने 14 रोज तक इसी तरतीब पर जारी रखना है। नाज़रीन मोहतरम, किसी भी रूहानी अमल में कामयाबी की बुनियाद फकत आपका तवज्जो करना है। आप तवज्जो से ये रूहानी अमल फरमाएं, इंशाल्लाह आप शौहर की सोचो फिक्र, वहमो गुमान और ख्यालात और नजरियात पर जरूर राज करेंगी। अजीजान मोहतरम, बदजुबान शौहर के लिए वजीफा यहाँ पर तमाम होता है। अगर आपको किसी बात की समझ ना आए तो वीडियो का ये हिस्सा दोबारा फिर से मुलाजा फरमाएं, या फिर मजीद रहनुमाई के लिए आप सईदा के नंबर पर व्हाट्सएप करें, ताकि वजीफा करने में आपसे कोई मुश्किल या कोई परेशानी का मामला ना रहे। अब हम वीडियो के आखिरी हिस्सा की जाने बढ़ते हैं और आपको बदजुबान शौहर के लिए तावीज़
یعنی نقش حب سلیمانی کے بارے میں بتاتے ہیں، اور مزید آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ نقش مبارک آپ کے لیے کیوں ضروری ہے۔ ناظرین کرام، ہمارے اس معاشرے میں خواتین کو تیسری کلاس کا درجہ دیا جاتا ہے، اور ہمارے ہی اس معاشرے میں ایک ضرب المثل بڑی عام ہے کہ عورت پاؤں کی جوتی ہوتی ہے۔ یہ سوچ رکھنے والے اکثر مرد حضرات عورتوں کو کبھی بھی عزت نہیں دیتے۔ اس کنڈیشن میں گھر میں لڑائی جھگڑا رہنا، مار پیٹ ہونا، گالی گلوچ ہونا، غیر اخلاقی جملے کسنا، اور اس عورت کو حقارت کی نظر سے بھی دیکھا جاتا ہے۔ اگر آپ بھی ایسے حالات کا سامنا کر رہے ہیں جس میں آپ کی محبت کے باوجود بھی شوہر آپ کے ساتھ غیر اخلاقی زبان استعمال کرتے ہوں یا زد و کوب کرتے ہوں، تو ایک بار بے رحم ہو کر نقش حب سلیمانی کا عمل ضرور کریں۔ انشاءاللہ اس نقش مبارک کے بعد شوہر آپ کی مٹھی میں ایسے آئے گا جیسے پیاسا پانی کی تلاش میں پھرتا ہے۔ یہ نقش مبارک آپ کے شوہر کو تاحیات آپ کی محبت میں اسیر رکھے گا، جس کے بعد وہی خڑوس انسان غیروں کے سامنے آپ کو عزت بھی دے گا اور وہی اہمیت اور منصب بھی دے گا جس کے لیے آپ ڈیزرو کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، نقش حب سلیمانی محبت کا ایک کامیاب تعویذ ہے جو کہ ایک مضبوط تعلق اور ریلیشن شپ کی ضمانت بھی سمجھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سلسلہ کو ایسے بے شمار لوگوں کی ریکویسٹ موصول ہوتی ہے جن کے معاملات زندگی حد سے زیادہ خراب ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ نقش حب سلیمانی تحریر کرنے کے بعد ایک کامیاب زندگی گزار رہے ہیں۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے نقش حب سلیمانی کا PDF سکرین پر شو کر رہے ہیں تاکہ آپ سہولت کے ساتھ یہ نقش مبارک تحریر کر کے اپنے گھر میں سکون سے زندگی گزار سکیں۔ اگر آپ کو اس نقش مبارک کی مزید معلومات درکار ہوں تو آپ سعیدہ کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو بد زبان شوہر کو کنٹرول کرنے کا وظیفہ اور تعویذ کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کرتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ویڈیو کے آخری حصہ میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ سلسلہ اسم اعظم نے دعائے خاص کا روحانی پروگرام بھی شروع کیا ہے۔ دعا کا یہ خاص پروگرام ان بہنوں کے لیے ہے جو کہ نصیب کی بندش یا محبت کی بندش کا شکار ہیں۔ اگر آپ بھی اپنی زندگی جبر مسلسل میں گزار رہے ہیں تو بغیر دیر کیے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ بیان کر دیں۔ سلسلہ کے بزرگ انشاءاللہ آپ کے لیے دعائے خاص بھی کریں گے اور بہترین روحانی حل بھی تجویز فرمائیں گی۔ یاد رکھیں، اس نفسا نفسی کے دور میں کسی بھی فرد کا آپ کے لیے دعا کرنا یا حاجت کے لیے آمین بولنا حاجت کی تکمیل اور مشکلات سے نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ ہم بھی اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔